हेलो स्टूडेंट, आज हम बीएमसी के एमसीक्यू टाइप का लेक्चर नंबर 8 देखते हैं। इसमें हम आप देखते हैं पहला क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। वह गियर जिसकी त्रिज्या इनफाइनाइट होती है, अनंत होती है। देखिए किसी सर्किल की त्रिज्या कहाँ होगी, उसके सेंटर पे। अगर एक सीधी रेखा है और उसकी रेडियस पूछी जाए कितनी है, तो सीधी लाइन की, सीधी रेखा की रेडियस क्या होती है, अनंत होती है। इसी तरीके से स्पर गियर क्या होता है, स्पर गियर का शेप सर्कुलर होता है, तो उसका सेंटर कहाँ होगा, उसके केंद्र पर होगा। मगर रैक क्या है, रैक एक सीधी लाइन की तरह होता है जिसपे दांत कटे हुए होते हैं, ठीक है। तो रैक की रेडियस इनफाइनाइट होती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अडेंडम क्वेश्चन नंबर 2 दे रखा है। अडेंडम बराबर है, तो पहले तो देखिए अडेंडम क्या होता है। पिच के टीथ के गियर के टीथ का जो टॉप वाला पोर्शन होता है, उसको टीथ के ऊपरी हिस्से को मिलाते हुए जो सर्कल बनता है, उसे हम अडेंडम सर्कल कहते हैं। एक होता है काल्पनिक पिच सर्कल और अडेंडम सर्कल के बीच की दूरी क्या कहलाती है, अडेंडम कहलाती है, जो किसके बराबर होती है, एक मॉड्यूल के बराबर। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए। अगला क्वेश्चन दे रखा है। गियर चालन में मॉड्यूल बराबर होता है, यानी गियर ड्राइव में, गियर चालन मतलब गियर ड्राइव में मॉड्यूल बराबर होगा। मॉड्यूल क्या होता है, 1/सर्कुलर पिच, ठीक है। यानी सर्कुलर पिच का क्या होता है, उल्टा होता है, इन्वर्सली होता है सर्कुलर पिच का। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, ए। अगला क्वेश्चन दे रखा है। गियर की तृतीय पिच यानी सर्कुलर पिच होती है। अच्छा, पहले देखिए सर्कुलर पिच क्या होती है। किसी दांत के एक सिरे से हम चले, मिडिल पोर्शन से, जहाँ से होकर पिच सर्कल निकलता है, किसी टीथ के उस बाहरी सिरे से चले हम और अगले टीथ के उसी पॉइंट पर आकर रुक गए, तो वहाँ तक की दूरी किस पे, पिच सर्कल पे, वहाँ तक की दूरी पिच सर्कल पे क्या कहलाती है, सर्कुलर पिच यानी वृत्तीय पिच। तो उसे का फॉर्मूला क्या होता है, पाई d/t। डी क्या है यहाँ पर, पिच सर्कल का डायामीटर, और टी क्या है, उस गियर पर कटे हुए टीथ, जितने भी टीथों की संख्या। इसका क्या हो जाएगा, ए। अगला क्वेश्चन दे रखा है। एक ही समतल में परस्पर समांतर शाफ्टों को संबंध करते हैं। देखिए गियर का काम क्या है, एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट के लिए पावर ट्रांसफ़र करना, ठीक है। गियर के कॉम्बिनेशन के द्वारा हम क्या करते हैं, एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट चला देते हैं। किसी एक शाफ्ट पे एक गियर माउंट है, दूसरी शाफ्ट पे दूसरा गियर माउंट है, इस तरीके से कि एक दूसरे से आपस में वो मैश हो रहे हैं। तो हमने इस शाफ्ट को घुमाया तो दूसरी शाफ्ट क्या होगा, ऑटोमेटिकली गियर के द्वारा चलने लगेगी, क्योंकि उसके टीथ आपस में जब वो घूमेगी तो मैश करते हुए उसे भी घुमाने लगेंगे दूसरी शाफ्ट को। तो क्या होता है कि समतल में परस्पर क्या होता है, समांतर शाफ्टों को कौन से, इस पर गियर संबंध करते हैं, इस पर गियर, ए। स्पाइरल गियर को कहते हैं, स्पाइरल गियर को कहते हैं क्रॉस हेलिकल गियर, सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है। परस्पर 90 डिग्री पर शाफ्ट अक्षों वाले बेवल गियर
کہلاتے ہیں؟ ان کا نام ہوتا ہے مائتر گیئر، مائٹر گیئر۔ اگلا کوشچن دے رکھا ہے سرل گیئر ٹرین میں پرتھم تتھا انتم گیئر ایک ہی دشا میں گھومتے ہیں تو گیئروں کی سنکھیا کیا ہوگی؟ دیکھیے جب باہر ہی کنیکٹ ہے، ایک گیئر مطلب کلاک وائز گھوم رہا ہے تو اس کے ساتھ جو گیئر میش ہو رہا ہے وہ کیسا گھومے گا؟ اینٹی کلاک وائز، ہے نا۔ پھر ایک گیئر ہم لگا دیا جائیں تو دوسرے جو اینٹی کلاک وائز گھوم رہا ہے اس سے تیسرا گیئر کیسے گھومے گا؟ کلاک وائز۔ تو پہلے سے ہم کلاک وائز گھما رہے تھے تو ایک بیچ میں گیئر لگانا پڑا تیسرے گیئر کو سیم ڈائریکشن میں گھمانے کے لیے۔ تو گیئروں کی سنکھیا اگر ایون ہوتی ہے تو وہ اپوزٹ ڈائریکشن میں گھومیں گے، اگر ایکسٹرنلی کنیکٹ ہیں تو ایکسٹرنلی میشنگ ہو رہی ہے ان میں، باہری سطح پہ اگر ان کی میشنگ ہو رہی ہے اور آڈ ہے تو اگر سنکھیا آڈ ہے تو ایک ہی دشا میں گھومیں گے۔ اس کا آپشن کیا ہو جائے گا؟ بی۔ مادھیمک گیئروں کا پریوگ کیا جاتا ہے پہلے و انتم گیئر کے بیچ کی دوری بڑھانے کے لیے۔ بی آپشن کیا ہو جائے گا؟ بی۔ کسی گیئر ٹرین کا مان سدیو ہوتا ہے تو دیکھیے گیئر ٹرین کا مان کیسے نکالتے ہیں ہم؟ گیئر ٹرین کا مان ہوتا ہے جیسے مان کے چلو کوئی گیئر ٹرین دو گیئر میش ہو رہے ہیں 1 اور 2 تو اس کا ٹیتھوں کا ریشیو کیا ہوگا؟ T1/T2 برابر N2/N1۔ N1 کیا ہے؟ اس کا آر پی ایم ہے۔ تو کیا ہوتا ہے؟ یہ ویوتکرمانوپاتی ہوتا ہے کیونکہ N2 اوپر آ رہا ہے N1 نیچے آ رہا ہے تو 1/N1/N2 کریں گے تب N2/N1 آئے گا جائے گا، تو ویگ انوپات کا کیا ہوتا ہے؟ ویوتکرم ہوتا ہے۔ اگلا کوشچن دے رکھا ہے اس کالپنک ورت کو جو گھومنے پر وہی گتی پارشد کرے جو واستوک گیئر کرتا ہے، اس کالپنک ورت کو پچ سرکل کہتے ہیں۔ پچ سرکل کے اوپر کا سرکل کیا کہلاتا ہے؟ اڈینڈم سرکل، اور اس کے نیچے والا سرکل کیا کہلاتا ہے؟ ڈیڈینڈم سرکل۔ ٹھیک ہے، تو کیا کہتے ہیں اسے؟ پچ سرکل کہتے ہیں۔ گیئر کے دانت کی وہ سطح جو پچ سطح کے نیچے ہوتی ہے کہلاتی ہے۔ گیئر ٹیتھ کے دانت کی جو نیچے والی سطح ہوتی ہے اسے فلینک کہتے ہیں، فلینک۔ تو بی آپشن ہو جائے گا اس کا۔ پچ سطح کے سے اوپر دانتے کی سطح کہلاتی ہے کیا ہے؟ فیس آف ٹوتھ، دانتے کا فلک۔ سوری اگلا کوشچن ہے پچ سطح کے اوپر دانتے کی سطح کیا کہلاتی ہے؟ دانتے کا فلک۔ بیول گیئر کو دانتے ہوتے ہیں، بیول گیئر کے دانتے ہوتے ہیں شنکو شنک کی سطحوں پر کاٹے جاتے ہیں، ڈی ہوگا اس کا۔ اسی طریقے سے آخری کوشچن دے رکھا ہے ولدار گیئر کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ ہیلیکل۔ ہیلیکل گیئر کے دانتے ہوتے ہیں، تو ہیلیکل گیئر کے دانتے کیا ہوتے ہیں؟ پہیے کے جو باہری سطح ہوتی ہے اس کے اوپر دانتے کاٹے جاتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں؟ پہیے کے گھیرے کے اوپر۔ اور کیسے ہوتے ہیں ہیلیکل گیئر میں؟ اس پر گیئر میں سیدھے ہوتے ہیں
اور ہیلیکل گیئر میں کیا ہوتے ہیں؟ انکلائنڈ ہوتے ہیں، مطلب جھکے ہوئے۔ تو آپشن نمبر بی کیا ہو جائے گا؟ پہیے کے گھیرے کے اوپر نت، نت مطلب انکلائنڈ، جھکے ہوئے، یہ آپشن ہو جائے گا۔